बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। मैं सरप्राइजिंग फैक्टर वाली जो अपनी बात है उस पर कायम हूँ और हर आने वाले व्लॉग में कोई ना कोई आपको सरप्राइज ज़रूर बताऊंगा कि वो जो तसल्ली तो शफी करके बैठे नहीं, अब बैलेंसिंग एक्ट का आगाज़ होगा। जब तक बिलावल साहब एक लाइन पर चल रहे थे ना, तो पीपल्स पार्टी रोज़ एक तन्हाई का शिकार हो रही थी, रोज़। और हाँ, वो दावे बढ़ के ज़रूर थी कि अगला वजीर आजम बिलावल, और पीपल्स पार्टी ने एक बार तीर से सबको निशाने पे ले लेना है, और ये वो जो भी सिर्फ और सिर्फ बढ़के चल रही थी ना। मगर जब जरदारी साहब ने कमान संभाली और तो फिर तारों में थोड़ा करंट शुरू हुआ ना। वही कमान संभाली कि अभी बच्चा है, अंडर ट्रेनिंग है, अभी इसकी बात को आपने सीरियस नहीं लेनी। फिर एक बार उन्होंने कह दिया कि वज़ीर आज़म का कैंडिडेट मैं भी हो सकता हूँ, खुर्शीद शाह भी हो सकते हैं, सर बिलावल ज़रूरी तो नहीं। इस तरह की तमाम बातें करके, क्योंकि कहीं ना कहीं डील चल रही थी, कहीं ना कहीं बातें गुफ्तो शनीद होती थी कि लाइन कौन सी अडॉप्ट करनी है। तो जब जरदारी साहब ने वो संभाली ना कमान, तो मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उन पीपल्स पार्टी की उन तारों में जो डेड हो चुकी थी और उनमें अब थोड़ा करंट जारी हुआ, थोड़ा नहीं कभी ज़्यादा हो गया, और अब पीपल्स पार्टी की बाकायदा हवा चलना शुरू हो गई जी। और हवा चलने की वजह क्या है जी, वो भी बता देता हूँ। और मैं, कोई इसको जो मर्जी कहे, मैं इसको बैलेंसिंग एक्ट कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी को भी वो इक़्तिदार के जो कॉरिडोर्स हैं ना, अब उनके अंदर लाना है, ये डिसाइड हुआ, डिसाइड करने वालों ने। और मैं इसको बैलेंसिंग एक्ट इसलिए कहता हूँ क्योंकि जरदारी साहब जो हैं बिलावल हो सकते हैं, ठीक है जी, बिलावल साहब जरदारी नहीं हो सकते, ये ज़हन में रखिएगा। क्योंकि जो जरदारी साहब हैं वो ही बिलावल करेंगे, जो बिलावल करेंगे वो जरदारी साहब के लिए ज़रूरी नहीं है। और यही वजह है, सरफराज बुगटी साहब, वो साबिक वज़ीर दाखिला, अभी रिसेंटली रिटायर हुए हैं, इस्तीफ़ा दिया है, जिनका सबको पता था कि उन्होंने नून लीग में जाना। उन्होंने खुद भी कहा था कि मैं नून लीग में जाऊँगा अगर मैं निगरान वज़ीर दाखिला ना होता। फिर आप बता दें ऐसा चंद रोज़ में क्या हुआ है कि वो पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली, उनको अपना फैसला बदलना पड़ा है। तो आपको अगर नहीं समझ आ रही तो फिर पता नहीं मैं किस तरह समझाऊँ। अब वो पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुके हैं। खसूसी तौर पर आसिफ अली जरदारी साहब को ज़ियारत भेजा गया है, गए नहीं है, भेजा गया है कि सरफराज बुगटी आपके साथ शामिल होंगे जी। और ज़ियारत गए, सॉरी तुरबत गए, और वहाँ उन्होंने फिर खिताब किया, और फिर जो बातें थी, खिताब का तासुर भी आपने देख लिया, सब कुछ। अब असल मकसद ये था, फिर पता चला कि उनके बाप वगैरह कहीं पीपल्स पार्टी के अंदर रहे, तो ये वजह थी। प्लीज़ अस्सलाम वालेकुम, ये बातें ना करें। अब इसके अलावा अब जितने भी निगरान सूबाई वज़रा हैं जो मुस्ताफ़ी हो रहे हैं बलूचिस्तान से, वो तमाम के तमाम ना पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करते जा रहे हैं। मतलब पीपल्स पार्टी की वर्थ बनाई जा रही है, पीपल्स पार्टी को पावर कॉरिडोर्स में हिस्सा दिया जा रहा है। वो जो नून लीग का दूसरी तरफ 2/3 का जो एक दावा था, वो भी किसी के कहने भी बना होगा ना, तो मेजोरिटी वाला जो था ना, वो बयानिया भी अब ज़ाहिर कर किया जा रहा है। और ये भी इतलात है मेरे पास कि कल जनूबी पंजाब में, क्योंकि बिलावल साहब पहुँच चुके हैं और जरदारी साहब पहुँचने वाले हैं, कल जनूबी यानी मुल्तान की कुछ शख्सियात हैं जो, और बड़ी शख्सियात हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने जा रही हैं। तो है ना ये सरप्राइजिंग वाली बातें जो मैंने आपको कही नहीं थी, तो ये एक और सरप्राइज आने जा रहा है। यही चीज़ नहीं, दूसरा एक और तासुर भी मिल रहा है, और वो है 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से। और मेरा ख्याल है 8 फरवरी के इंतखाबात का जो इनकात, उसका पूरा जो बेड़ा है ना, वो सुप्रीम कोर्ट ने उठाया हुआ है और काजी फायज़ ईसा साहब ने उठाया। और जब काजी फायज़ ईसा साहब खुद नहीं है, वो टर्की के अंदर है छुट्टियों पे, तो उनके लाइक माइंडेड जो जजेस हैं उन्होंने कहा ये फ़र्ज़ हम भी अदा करेंगे, और इस जजेस इसका पैरा देने के लिए पूरे तैयार बैठे हुए हैं। और आज जस्टिस तारिक मसूद जो कायम मकाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जी, उन्होंने अब बलूचिस्तान में कुछ हलकों को ना कलअदम करार दिया गया था उनकी हल्का बंदियों की वजह से ना, कि उनकी हल्का बंदियों की वजह से उधर कलअदम करार दिया गया था। तो उस पर एतराज़ लगा गया कि ये कहा गया, तो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त गई जी, और सुप्रीम कोर्ट ने उन एतराज़ात को मुस्तरद कर दिया। और पूरे पाकिस्तान के हाई कोर्ट्स को कह दिया है कि सब कुछ हो सकता है, अब हल्का बंदियों पर एतराज़ नहीं हो सकता, अब नहीं करना, ये जैसा है चलता रहने दें, ज्यादती हुई है ठीक है, जो हुआ सब देखा जाएगा, अब एतराज़ नहीं कर सकते आप। पूरे पाकिस्तान में एक साथ इंतखाबात होंगे, और आपको बड़े अच्छे से पता है लाहौर हाई कोर्ट में भी स्टे है 2 हलकों में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 से 3 हलकों के अंदर स्टे है, सिंध के अंदर स्टे है, और पेशावर के अंदर स्टे है। ये तमाम के तमाम हल्का बंदियाँ स्टे नहीं है, कलदम करार दी गई हैं, स्टे भी नहीं है।
کہ تمام کے تمام فیصلے انڈو ہوتے ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے یہ کہہ دیا۔ اور انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ میں بھی اسی طرح کی درخواست ہے پاکستان تحریک انصاف کی، جو لاہور ہائی کورٹ میں تھی نا، جس کو سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دیا اور جج نے جو فیصلہ دیا ان کو مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا، تو پشاور ہائی کورٹ میں بھی یہی درخواست ہے۔ تو وہاں چیف جسٹس صاحب نے اس پہ فیصلہ محفوظ کر لیا کہ آروز انتظامیہ سے نہیں، عدالتی عملہ ہونا چاہیے اور جوڈیشری سے لینے چاہیے۔ تو دیکھیں یہاں پر کیا ہوتا ہے، مشکل تو ہے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ، ہی تو مد مقابل ہو جائیں گے نا پشاور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آپس میں، تو اس کے بعد فیصلہ محفوظ ہونا ڈیفینیٹلی سوالیہ نشان ہے کہ یہ کیا ہے۔ تو بہرحال یہاں ہے فیصلہ، تو ادھر پاکستان تحریک انصاف کا بھی محفوظ ہوا ہے، انٹرا پارٹی انتخابات میں اعتراضات کے اوپر جو تھا، اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کیا۔ دیکھیں یہاں کیا فیصلہ دیتے ہیں۔ کچھ فیصلے آئے ہیں جناح ہاؤس، جی ہاں، کور کمانڈر ہاؤس لاہور کا نا، اس پہ جلاؤ گھیراؤ کے کیس میں 23 ملزمان، جی ہاں، ان کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی گئی ہے۔ 9 مئی سے اندر تھے، بعد از گرفتاری ان کی منظور کر لی گئی ہے جی، اور اب ان کی ضمانت ہو جائے گی، ہو گئی ہے جی، 2 کی ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں۔ اصل سوال یہ نہیں ہے کہ ان 23 افراد کی ضمانت بعد از گرفتاری ہوئی ہے، اب یہ دیکھنا کہ کیا ان کو کسی اور مقدمے میں اندر کیا جاتا ہے کہ نہیں کیا جاتا۔ تو یہاں تک تو خبر ہے کہ 23 افراد کی ضمانت بعد از گرفتاری ہو چکی ہے۔ اچھا، 9 مئی کے کیسز کے بعد نا پاکستان تحریک انصاف کے 18 رہنماؤں کے شناختی کارڈ تھے، وہ کینسل کر دیے۔ یہ 18 رہنما نہیں ہیں، یہ 18 نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں، جی ہاں، وہ کینسل کر دی گئی ہیں۔ مطلب اب الیکشن میں یہ حصہ نہیں لے سکتے، اگر ان میں سے کوئی پاکستان کے اندر تو بیرون ملک نہیں جا سکتا، تو انتخابی عذرداریوں کے اندر یہ بھی شامل ہو جائے گا، جو کاغذات نامزدگی ان کی جگہ سے کوئی جمع ان کا کورنگ کینڈیڈیٹ تو ہو سکتا ہے، یہ کم از کم نہیں ہو سکتے۔ اور اس میں مراد سعید، اعظم سواتی، یہ تمام افراد کل تھے، جو ڈیجیٹل جلسہ تھا نا پاکستان تحریک انصاف کا، جی ہاں، جس کا جواب ابھی تک کوئی نہیں دے سکا کہ پورے پاکستان کے تمام انٹرنیٹ میں صرف یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر اور ٹک ٹاک یہ کیوں ڈاؤن ہوا تھا، لیکن اس کے بعد سنا لاکھوں افراد اس میں شامل ہوا اس جلسے کے اندر۔ میسج ہیز بن پاس۔ تو مراد سعید، اعظم سواتی، حماد اظہر، میاں اسلم اقبال صاحب، حافظ فرت عباس، کرامت کھوکھر، علی امین گنڈاپور، امتیاز شیخ، واسق قیوم عباسی اور علی اصغر منڈا، مسرت جمشید چیمہ، احمد نیازی، زبیر نیازی، اسد زمان، سعید احمد سندھو، ندیم عباس بارہ، غلام محی الدین دیوان، یہ تمام کے تمام کے شناختی کارڈ منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ نادرا کو ایک درخواست دی گئی تھی اور اس کی بنا پر، تو یہ سمپل سی بات ہے، یہ 18 ایم این اے جو ہے نا، یہ اب ایم این اے نہیں بن سکے، ان کے کورنگ ایجنٹ ہی کچھ ہوگا۔ تو یہ اس حد تک کام پوری تسلی و تشفی کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، ادھر سہیل وڑائچ صاحب نے پچھلے دنوں ایک کالم لکھا تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا۔ اس کالم میں انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ اپنے ذرائع کے حوالے سے کہ یہ جو سسٹم ہے نا نگران حکومت کا، اگر یہ چلتا رہے گا تو ترقی کا پہیہ بھی چلتا رہے گا، کنٹینیوٹی بھی چلتی رہے گی، اس لیے سسٹم کو بھی نہ ہی چھیڑا جائے، یعنی انتخابات نہ ہی کرائے جائیں تو بہتر ہے۔ انہوں نے اپنی خبروں کے حوالے سے سورس بتایا تھا۔ تو آج جب ظاہر ہے سپریم کورٹ نے مہر ثبت کر دی ہے کہ ہر حال میں 8 فروری کو انتخابات ہونے، تو سہیل وڑائچ صاحب آپ کی خبریں تھوڑی مزیدار نہیں تھیں، تو آج انہوں نے کلیئر کیا جی۔ انہوں نے کہا وہ جو تاخیر کی باتیں کر رہا تھا نا میں، وہ جو میرے پاس تھی خبر، وہ آج بتانے کہتے ہیں 2 طاقتور ترین افراد کے مشیر اور 2 نگران شخصیات کی طرف سے انتخاب میں تاخیر کی تجاویز تھیں، جس کی بنا پر میں نے یہ خبر دی تھی۔ 2 طاقتور ترین شخصیات کے مشیر اور 2 نگران شخصیات کی طرف سے انتخاب، مگر سپریم کورٹ نے ظاہر بات ہے ساری پلاننگ میں پانی پھیر دیا جی، یہ عمران خان پہ لگائی جا رہے ہیں۔ اچھا، مطلب نگران حکومت ہی کوشش کر رہی تھی کہ انتخابات نہ ہو، کیا بات ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ چینل دیکھنا تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔